बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैसल असफर अलवी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। तीन चार बहुत ज़्यादा अहम खबरें हैं और उनमें सबसे ज़्यादा जो अहम है सर फहरिस्त है वो सुप्रीम कोर्ट में फैज़ाबाद धरना केस के हवाले से होने वाली समाअत है। और उस समाअत में बड़ी पेशरफ्त हुई है और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, उन्होंने ख़ासे दबंग रिमार्क्स भी उसमें दिए हैं। और दिलचस्प बात ये है कि जो फैज़ाबाद धरना केस था उसके जो फ़रीक़ैन हैं, उनमें हुकूमती जो फ़रीक़ हैं वज़ारत दिफ़ा के ज़रिए जिन्होंने अपनी दरख़्वास्त दाख़िल करवाई थी, और तहरीक इंसाफ़ के वकील और एजाज़ुल हक़ साहब के जो वकील हैं उन्होंने अपनी दरख़्वास्तें वापस ले ली हैं। और इस हवाले से चीफ़ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने ख़ासी बरहमी का इज़हार भी किया। उन्होंने कहा कि ऐसा लगता है कि जैसे तमाम लोग जो हैं वो सच बोलने से डर रहे हैं और घबराए हुए हैं। आखिर वो कौन से अनासिर हैं जिनकी वजूहात पर ये दरख्वास्तें वापस ली जा रही हैं। उन्होंने अपने रिमार्क्स में ये भी कहा कि अगर फैज़ाबाद धरना केस के फ़ैसले पर अमल दरामद होता तो बाद में मुल्क को संगीन मसाइल का और संगीन वाक़यात का सामना ना करना पड़ता। उन्होंने ये भी इस्तफ़सार किया कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने पहले ये सवाल क्यों नहीं उठाया कि ये दरख्वास्तें समाअत के लिए मुकर्रर क्यों नहीं हुई। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर ये आप दरख्वास्तें वापस ले रहे हैं, तो ये भी बताएँ कि किसके हुक्म पर ऐसा किया जा रहा है और हुक्म देने वाला कौन था जिसने ये कहा कि आप दरख्वास्तें दाखिल करें, और अब किसके कहने पर ये दरख्वास्तें वापस ली जा रही हैं। अच्छा, एक तो ये हो गया, और दूसरी चीज़ ये है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील हैं, उन्होंने भी कहा कि हम इसके ऊपर जो है वो मज़ीद कार्रवाई नहीं चाहते और अपनी दरख्वास्त जो है वो वापस लेते हैं। शेख रशीद के जो वकील हैं, उनके बारे में चीफ जस्टिस साहब के ये रिमार्क्स थे कि चूँकि वो वज़ीर बन गए हैं इसलिए उन्हें अपना मुतबादिल मुकर्रर करना होगा। आप सबको याद होगा फैज़ाबाद में धरना हुआ और उस पर एक फ़ैसला सुनाया गया था। उस धरने में क्या कुछ हुआ, किस तरह से उसके मुज़ाहिरीन में रकूम तक़सीम की गई और उसके बाद क्या नताइज सामने आए, ये सब कुछ आपके सामने है। अच्छा, इसमें आज के केस की समाअत में एक दिलचस्प बात ये भी थी कि चीफ़ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने मरहूम मौलाना ख़ादिम रिज़वी की तारीफ़ की और उन्होंने कहा कि जब ये फ़ैसला सुनाया गया तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वो वाहिद जमात है जिसने इस पर एतराज़ नहीं किया और इस हवाले से कोई दरख्वास्त नहीं दी। उन्होंने ये भी कहा कि मरहूम चूँकि फ़ौत हो चुके हैं, वहाँ उनका तारीफ़ करना जो है बनता है। और इसके अलावा जो काफ़ी ख़ासी गरमा-गर्मी रही बुकला, और जो दीगर फ़रीक़ैन थे वो शश-ओ-पंज में भी मुब्तला नज़र आए। चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का बुनियादी नुक्ता यही था कि आखिर ये बताया जाए कि किसके कहने पर दरख्वास्तें दी गईं और किसके कहने पर अब वो वापस ली जा रही हैं। दूसरी बड़ी खबर है जी, इमरान खान साहब की लीगल टीम के एक इंतहाई अहम वकील हैं शेर अफ़ज़ल मरवत साहब, और इसी तरह एक लीगल टीम के एक और अहम वकील हैं शुएब शाहीन साहब। दोनों के दरमियान चपकलिश जो है वो इस वक्त अपने अरूज पर है। अच्छा, ये बड़ा दिलचस्प जो है वो मंजरनामा है और इसके पस मंज़र में बहुत सारे महर्रिकात हैं। जिस तरह से इमरान खान साहब जेल में हैं और एक जो माफिया है जो उनके खिलाफ तमाम इदारों को और तमाम वसाइल को बरूए कार लाते हुए उन्हें दीवार से लगाने की कोशिश कर रहा था। ज़ाहिर है उन्होंने अपने कई दीगर तरह के हरबों को भी इस्तेमाल किया, और उनमें एक हरबा ये था कि किसी तरह इमरान खान की लीगल टीम में फूट डाली जाए। आप सब जानते हैं कि नईम हैदर पंजोथा, इंतज़ार पंजोथा, शुएब शाहीन और शेर अफ़ज़ल मरवत और इसी तरह एजाज़ अली भुट्टर और दीगर वकला की जो टीम है लीगल टीम, वो ख़ासी मेहनत कर रही है इमरान खान साहब के केसेस के ऊपर। लेकिन ये लड़ाई एक ऐसे वक्त में सामने आई है जब इमरान खान साहब जो हैं वो अटक से अडयाला जेल उनको मुंतकिल किया गया और उनके केसेस में पेशरफ्त होती हुई दिखाई दे रही है। अब देखना ये है कि वो कौन से अनासिर हैं जिन्होंने इनको आपस में लड़वाया और इस लड़ाई का फ़ायदा कौन उठाना चाहता है, यानी इसका बेनिफिशरी कौन है। तो ये आप तमाम लोग भी अच्छी तरह समझते हैं। और शेर अफ़ज़ल मरवत साहब ने 2-3 बातें बड़ी सॉलिड किस्म की कहीं, और उन्होंने कहा कि उन्होंने बल्कि शुएब शाहीन साहब को मनाज़रे का चैलेंज भी दिया, और उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान की रिहाई और उनके केसेस की लड़ाई में जो हम काम कर रहे हैं उसमें चंद गद्दार जो हैं वो उनमें उन्होंने 3-4 नामों की तरफ इशारा दिया, वो मौजूद हैं और वो चाहते हैं कि किसी न किसी तरह उन्हें शदीद नुकसान पहुँचाया जाए।
اچھا، اس بات کو ہم بالکل بھی نظر انداز نہیں کر سکتے۔ ظاہر ہے قانونی لڑائی ہے، اور یہ پاکستان ہے، اور پاکستان کیا دنیا کی کسی بھی ملک میں یا کسی بھی جگہ پر جب آپ کسی ایک کاز کے لیے لڑ رہے ہوتے ہیں، یا آپ کسی ایک خاص طور پر جب کہ وہ پولیٹیکل ایک کیس ہو، بلکہ پولیٹیکل کیسز ہوں، ان کے لیے جب آپ میدان میں ہوتے ہیں تو طرح طرح کی پنجہ آزمائیاں جو ہیں وہ کی جاتی ہیں، اور لوگوں کی خرید و فروخت، گواہوں کی خرید و فروخت، ثبوتوں کی خرید و فروخت، اس سے ہماری تاریخ جو ہے وہ بھری ہوئی ہے، اور من مرضی کے فیصلے لینے کے لیے کسی بھی طرح کا انتہائی قدم جو ہے وہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ تو اس تمام صورتحال میں میرا یہ کہنا ہے کہ جو تحریک انصاف کے پیروکار ہیں، بجائے وہ اس لڑائی کو بڑھاوا دینے اور اس کو پھیلانے میں اپنا کردار ادا کرنے کے، یکسوئی کے ساتھ جو ہے وہ ان کو، اگر وہ اپنا پولیٹیکل مطلب ایک ویٹیج اپنی رکھنا چاہتے ہیں، تو انہیں اس سیاسی بیانیے کے ساتھ الیکشن میں جانا ہوگا، اور ظاہر ہے کپتان کے بغیر الیکشن میں تحریک انصاف کی کامیابی جو ہے وہ اتنی نظر نہیں آتی۔ لیکن اگر عمران خان صاحب باہر آ جاتے ہیں اور اپنی ورکرز کو، اپنے لیڈرز کو لیڈ کر پاتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ نتائج بہت زیادہ تبدیل ہوں گے۔ تیسری بڑی خبر ہے جی، میاں محمد نواز شریف صاحب کی، انہوں نے 21 اکتوبر کی تاریخ دی ہوئی ہے، اور میں آپ کو ایک بار پھر بتاتا چلوں، میں نے اپنے پچھلے 2 ویلاگز میں بھی تواتر کے ساتھ یہ ذکر کیا تھا کہ میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں ان کی کلچ پلیٹیں بالکل فارغ ہو چکی ہیں، اور وہ 21 اکتوبر کو ایک مرتبہ پھر پاکستان واپس نہیں آئیں گے۔ اچھا، اس تناظر میں آپ شاہد خاقان عباسی صاحب کو دیکھ لیں۔ شاہد خاقان عباسی صاحب گزشتہ کافی عرصے سے جو ہے وہ نون لیگ سے نالاں ہیں، اور ان کے کافی زیادہ اختلافات ہیں، لیکن نواز شریف کی ذات پر وہ بھی ایک ہی پیج پر نظر آتے ہیں۔ نواز شریف کی جہاں تک بات ہو، تو شاہد خاقان عباسی نے یہ بیان دیا ہے، بڑا دلچسپ بیان ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر 21 اکتوبر کو میاں نواز شریف صاحب واپس آتے ہیں تو وہ اپنا علاج درمیان میں چھوڑ کر آئیں گے۔ تو بڑی ہی دلچسپ صورتحال ہے جی۔ جس طرح سے 20 سال پہلے میاں محمد نواز شریف وطن سے باہر تھے، اور اس وقت بھی ان کا علاج معالجہ چل رہا تھا، اور ابھی بھی ان کا علاج معالجہ جو ہے وہ جاری ہے۔ جیسے ہی کوئی تھوڑی سی صورتحال میں بہتری نظر آتی ہے، اور وہ پاکستان آنے کی کوشش کرتے ہیں یا سوچتے ہیں، اس کے بعد کوئی نہ کوئی ڈیولپمنٹ ہو جاتی ہے، اور اس ڈیولپمنٹ کے نتیجے میں میاں محمد نواز شریف صاحب کا علاج جو ہے وہ زوروں شوروں سے دوبارہ شروع کر دیا جاتا ہے۔ تو میرا نہیں خیال، بلکہ میرا یہ یقین ہے، اور جو ماضی کی صورتحال ہے اس کو دیکھتے ہوئے میں یہ بڑے وثوق کے ساتھ کہتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب ایک بار پھر 21 اکتوبر کو پاکستان واپس نہیں آئیں گے۔ اچھا، ایک اور چیز جو ہے وہ ان کو خاصی پریشان کیے ہوئے، اور وہ اس چیز کو لے کر بہت زیادہ جو ہے تذبذب کا شکار ہیں، اور وہ یہ ہے کہ وہ کس بیانیے کو لے کر پاکستان آئیں گے۔ جیسا کہ میں نے اپنے گزشتہ ویلاگ میں بھی ذکر کیا تھا کہ نون لیگ جو ہے اس حوالے سے مکمل طور پر فیل ہو چکی ہے کہ نواز شریف کے استقبال کے لیے کوئی بڑا مجمع اکٹھا کیا جائے، اور اس کے لیے وہ ہیلے بہانے تلاش کر رہے ہیں۔ لیکن ابھی تک کی جو اطلاعات تھیں اس میں یہی تھا کہ وہ نواز شریف واپس آئیں گے، کوئی کہہ رہا تھا کہ وہ آئیں گے، اب آئیں گے، کل آئیں گے، لیکن اگین وہی بات کہ میاں صاحب جو ہیں وہ خاصے پریشان ہیں کہ آخر کون سا بیانیہ لے کر جو ہے وہ عوام میں جایا جائے، کیونکہ ان کے تمام بیانیے قیدی نمبر 804 نے، جو اس وقت جیل میں قید ہے، اس نے فیل کر دیے ہیں۔ وہ تمام بیانیے پٹ کر رہ گئے ہیں، اور قوم کوئی بات ماننے کو تیار نہیں ہے، اور یہ جو آپس کی ان کی نورہ کشتی ہے وہ بھی بری طرح ایکسپوز ہو کر رہ گئی ہے۔ تو آنے والے دنوں میں سیاسی منظرنامے میں خاصی تبدیلیاں آئیں گی، اس کے بالکل آپ بھی منتظر ہوں گے اور میں بھی منتظر ہوں۔ تو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ اپنے ولاگ میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد۔